इंशाअल्लाह अज़ीम यौम आशूरा के मुबारक मौके पर यानी कि 29 जुलाई 2023 बरोज़े हफ्ता बाद नमाज इशा मस्जिद आज़म मरकज़ अहले सुन्नत वल जमात अशोका रोड मैसूर में ज़िक्र शहादत इमाम हुसैन व ज़िक्र शहदान करबो बला मुनक्किद किया जा रहा है, जिसमें मद्रास की सरज़मीन से शहज़ादे गौसे आज़म हज़रत अल्लामा मौलाना रज़ाउल हक आमिरी अल अलीमी अल क़ादरी अल हसनी वल हुसैनी अल चिश्ती हफ़िज़ुल्लाहु ताला की आमद हो रही है। और उनके तमाम ये चाहने वाले मुरीदीन और मुतवस्सिलीन यहाँ पे खड़े हैं, और मैं इनके कहने के मुताबिक बहैसियत मौलिन में ऐलान करता हूँ कि आप हज़रात से गुजारिश है कि ज़्यादा से ज़्यादा आप इस जलसे में शिरकत फरमाकर सवाब दारैन हासिल करें। औरतों के लिए यानी हमारी माँ और बहनें के लिए पर्दे का अहतमाम किया गया है, और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करें। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। इंशाअल्लाहुल अज़ीम कल बरोज़े इत्वार बरोज़े हफ्ता यौम आशूरा के मुबारक मौके पर इंशाअल्लाहुल अज़ीम सिलसिला आमरिया की जानिब से मस्जिद आज़म मरकज़ अहले सुन्नत वल जमात अशोका रोड मैसूर में एक अज़ीमुश्शान ज़िक्र शहदाए करबो बला और ज़िक्र शहादत इमाम हुसैन मुनाकिद किया गया है, जिसमें शहर मैसूर के तमाम उलमा इकराम आइम्मा हज़रात और साथ ही साथ खुसूसी जो खिताब होगा शहज़ादे गौसे आज़म पीर तरीक़त रहबर राह शरीयत हज़रत अल्लामा अश-शाह ज़ियाउल हक आमिर अलीमी रज़ाउल हक आमिर कलीमी वो तशरीफ़ ला रहे हैं, जो कि सिलसिला आमरिया के वो साहिब सज्जादा हैं और मद्रास से उनकी आमद हो रही है। तमाम शहरियान मैसूर को ये इत्तला दी जाती है कि आप हज़रात ज़रूर भी ज़रूर कल बाद नमाज इशा यानी कि यौम आशूरा का जो मुबारक मौका रहेगा, उस मुबारक मौके पर जो जलसा मुनाकिद हो रहा है उसमें आप हज़रात शरीक फरमाएँ। और साथ ही साथ ये कि औरतों के लिए भी पर्दे वगैरह का अहतमाम रहेगा और पीर साहब की जो तकरीर होगी, और साथ ही साथ बिलखुसूस सिलसिला आमरिया के जो लोग हैं, जो उनके मुरीदीन व मुतवस्सिलीन हैं, उनके चाहने वाले हैं, उनके आशिकीन हैं, उनको भी इत्तला दी जाती है कि कल ज़रूर भी ज़रूर मस्जिद आज़म मरकज़ अहले सुन्नत में बाद नमाज इशा जो ज़िक्र शहादत इमाम हुसैन व शहीदान करबो बला मुनाकिद हो रहा है, जिसमें कि आप हज़रात ज़रूर भी ज़रूर शिरकत फरमाएँ और शिरकत फरमाकर सवाब दारैन हासिल करें। साथ ही साथ ये कि आपको जो कि इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु व शहदाए करबो बला आशूरा के दिन यानी 10 मुहर्रमुल हराम को उनकी जो शहादत हुई थी वो भी तफसील से बयान किया जाएगा, और साथ ही साथ और भी मौज़ूआत पे गुफ्तगू की जाएगी, जिसमें सिलसिला आमरिया के साहिब सज्जादा नशीन तशरीफ़ ला रहे हैं, उनके साथ उनके तमाम मुरीदीन व मुतवस्सिलीन और उनके खुलफा भी यहाँ पे हाजिर रहेंगे। यहाँ पे आप हज़रात देख रहे होंगे कि सिलसिला आमरिया के खुलफा हाजिर आए हैं। इन्हीं के कहने के मुताबिक मैं बहैसियत मौलिन ये ऐलान कर रहा हूँ कि कल जो जलसा हो रहा है ज़िक्र शहादत इमाम हुसैन, इसमें कसीर से कसीर तादाद में शिरकत फरमाकर सवाब दारैन हासिल करें, और साथ ही साथ शहज़ादे गौसे आज़म के जो बयान होंगे उनको सुनकर अपने आप को मुस्तफ़ीज़ करें और दोनों जहान की नेमतों से माला माल हों। अल्हम्दुलिल्लाह 1 तारीख से लेकर 10 तारीख तक मुख्तलिफ मसाजिद में बयानात का इंतज़ाम किया गया था, वो कितना कामयाब है? अल्हम्दुलिल्लाह आली जनाब अब्दुल हफीज़ साहब जो कि सरकार महबूब सुबहानी फाउंडेशन के एक ज़िम्मेदार हैं, एक रुकन हैं, बहुत अहम रुकन है। चाहे 11वीं शरीफ का मौका हो या 12वीं शरीफ का मौका हो या मुहर्रमुल हराम का मौका हो या छठी शरीफ का मौका हो, जो भी इन तमाम मुबारक तारीख़ें आती हैं उसमें सरकार महबूब सुबहानी फाउंडेशन की जानिब से तमाम मसाजिद अहले सुन्नत में मुहर्रमुल हराम की 1 तारीख से लेकर 10 तारीख तक, 12वीं शरीफ में 1 तारीख से लेकर 12 तारीख तक, छठी शरीफ में 1 से लेकर 6 तारीख तक, इसी तरीके से 11वीं शरीफ में 1 तारीख से लेकर 11 तारीख तक ये अहतमाम होता है। रही बात यह कि मुहर्रमुल हराम में कितना प्रोग्राम सक्सेस हुए या कामयाब हुए, तो अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह शहर मैसूर ही नहीं बल्कि श्रीरंगपटन हो या मामली की सरजमीन हो, जितने भी मसाजिद अहले सुन्नत हैं वहाँ पे तमाम लोग अपने अपने मसाजिद में जो वहाँ के खुतबा हज़रात हैं या इम्मा हज़रात हैं वो प्रोग्राम कर रहे हैं, और मस्जिद आज़म मरकज़ अहले सुन्नत में भी इसका अहतमाम बाद नमाज़ मगरिब रखा गया है, जो कि बाज़ाब्ता बयान उसमें हो रहे हैं।
اور الحمدللہ ثم الحمدللہ یہ سال سے چلا آ رہا ہے اور کافی کامیاب یہ پروگرام ہوتا ہے، اور عوام اہل سنت ان تمام پروگرام سے اور بالخصوص یوم عاشورہ کے جو موقع پر پروگرام ہوتے ہیں اس سے کافی مستفید اور استفادہ حاصل کرتے ہیں۔ سبحان اللہ۔ سلسلہ عامریہ کے حضرت والا جو کل آ رہے ہیں، کیا وہ پہلی بار تشریف لا رہے ہیں، اس سے پہلے آ کر رہے ہیں؟ نہیں، الحمدللہ شہر میسور میں سلسلہ عامریہ کے جہاں تک میرے علم کے مطابق جہاں تک میں جانتا ہوں بہت سے ان کے چاہنے والے، ان کے مرید اور ان کے خلفاء ہیں، اور وہ پہلی مرتبہ نہیں بارہا وہ اس سرزمین پر آتے رہتے ہیں۔ رہی بات مسجد اعظم مرکز اہل سنت کی، تو گزشتہ سال بھی ان کا ایک پروگرام ہوا تھا جو کہ علی جناب ہمارے عمران صاحب جو کہ ان کے خلفاء میں سے ہیں، ان کی جانب سے منعقد کیا گیا تھا۔ تمام سلسلہ عامریہ کے تمام عاشقین کی طرف سے یہ پروگرام کیا گیا تھا، حضرت نواز علی شاہ صاحب اور حضرت نواز شاہ علی صاحب ان کی سرپرستی اور ان کے زیر اہتمام میں یہ پروگرام ہوا تھا، جس میں حضرت تشریف لائے تھے صاحب سجادہ، اور یہ پروگرام بھی جو ہو رہا وہ بھی حضرت نواز علی شاہ کی طرف سے وہ سرپرست ہیں، وہ اس کے ذمہ دار ہیں۔ باقی یہ تمام خدام حضرات جو خلفاء ان کے مرید ہیں، ان کی تمام کی کوششیں اور محنتیں شامل حال ہیں، اور اس سے پہلے بھی وہ آ چکے ہیں مسجد حاضہ میں، اور انشاءاللہ العظیم کل بھی وہ تشریف لا رہے ہیں۔ موجودہ حالات میں جہاں پہ حضرت والا کی تشریف آور ہو رہی ہے، ان کے خطبہ کو جہاں تک سننے کی بات ہے، عمل کو لے کر نوجوانوں کو کیا کہیں گے؟ جی، جیسا کہ ہم اور آپ سبھی جانتے ہیں کہ آج صرف ہم اور آپ سبھی بیانات تک محدود رہ گئے ہیں، عمل کی دنیا میں ہم لوگ اتنا کارگر ثابت نہیں ہو رہے ہیں، جبکہ فارسی میں کہا گیا ہے کہ علم چندہ کی بیشتر خانی چو عمل در تو نیست نادانی۔ علم تو چاہے جتنا سیکھ لے، جب تجھ میں عمل نہیں ہے تو کچھ بھی نہیں جانتا ہے۔ تو ظاہر سے بات ہے علم اگر ہمارے پاس کم ہو، یعنی بیان ہم تھوڑا سے سنیں لیکن عمل ہمیں اس پہ کہیں زیادہ کرنا چاہیے۔ آج عمل سے ہم کوسوں دور ہیں، آج ہمارے نوجوان بھائی ان میں علم کی کمی ہے، جہالت عام ہوتے جا رہی ہے، جس میں تمام طرح کے بیہودہ کام کاج میں مصروف ہیں، جبکہ ہمیں ان تمام پروگرام سے یہ پیغام ملتا ہے، یا جو بھی یہ ذکر کی محفل ہوتی ہیں اس سے ہمیں ہمارے اسلاف سے ہمارے بزرگوں سے یہی ملتا ہے کہ عمل کی دنیا میں ہم کتنا کارگر ثابت ہوتے ہیں۔ تو علم سے کہیں زیادہ ہم نہ عمل ہونا۔ اب بیان اگر سنیں، بیان سننے کے بعد وہی ہمارے عمل جو پہلے تھے وہ پھر رہے، تو پھر بیان سے کیا مانے؟ تو ظاہر سے بات ہے کہ ہمیں عمل کرنا چاہیے۔ امام حسین رضی اللہ عنہ کا جو پیغام تھا، انہوں نے صبر کیا ہے، انہوں نے پردے کا اہتمام، ان کی جو خواتین تھیں وہاں کی، جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے آل کی جو بیٹیاں تھیں، انہوں نے پردے کا اہتمام کیا اس پریشانی اور شدت کے عالم میں اور امتحان کی گھڑی میں۔ تو ہم نہ پردے کا اہتمام کا بھی حکم ملتا ہے، انہوں نے نماز کی پابندی کی، آخری سجدہ کیا، اور کربلا سے ہمیں ملتا ہے کہ آپ نے ہمیں عمل کی دنیا میں سکھانا چاہیے، بعض سے زیادہ ہمیں عمل کرنا، اور یہی ہمارا مذہب یہ ہمیں تعلیم بھی دیتا ہے کہ عمل زیادہ کرنا چاہیے۔ اختتام کرتا ہوں۔ معزز حضرات، اپنے سلسلہ شہریان میسور کی جانب سے حضرت علامہ شمس الہدیٰ مفتی صاحب کا شکریہ ادا کرتے ہیں، جو مسجد اعظم مرکز اہل سنت جماعت کے خطیب ہیں، ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ ہمارے اس کار خیر اس جلسے میں کامیابی کے لیے دعا بھی کی ہے اور اعلان بھی کیا ہے۔ ان کا ہمیں تہہ دل سے شکریہ ادا کرتے ہیں، اور ساتھ ساتھ اس مسجد کی کمیٹی کی پوری کمیٹی کی صدر و سیکریٹری اور ارکان کمیٹی کو بھی ہمیں تہہ دل سے شکر ادا کرتے ہیں کہ ہمیں اس کا موقع عطا فرمایا اور مدد فرمائی۔ اللہ سب کو جزائے خیر دے۔ آپ تمام حضرات سے دوبارہ پرخلوص التماس ہے کہ اس جلسے میں تمام کثیر تعداد سے شرکت فرما کر خراج عقیدت حضرت امام حسین پیش کر کے ثواب دارین حاصل کریں۔ جزاک اللہ۔